सवाल नंबर 1। जिस्म से बदबू आना किस चीज़ की अलामत है? आपके ऑप्शन हैं ए जादू की, बी नज़र बद की, सी जल मौत की, डी हराम खाने की। सही जवाब है डी हराम खाने की। सवाल नंबर 2। कौन सी चीज़ पीने वाली औरत के राज फाश होते हैं? आपके ऑप्शन हैं ए शरबत, बी शराब, सी सिगरेट, डी शीशा। सही जवाब है बी शराब। सवाल नंबर 3। किस दिन पैदा होने वाला बच्चा ज़हीन होता है? आपके ऑप्शन हैं ए जुमा के दिन, बी जुमेरात के दिन, सी इतवार के दिन, डी सोमवार के दिन। सही जवाब है ए जुमा के दिन। सवाल नंबर 4। कौन सी चीज़ खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती? आपके ऑप्शन हैं ए नस्वार, बी पान, सी गरीब का माल, डी हराम खाने वाला। सही जवाब है डी हराम खाने वाला। सवाल नंबर 5। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश किस वक्त हुई थी? आपके ऑप्शन हैं ए सुबह के वक्त, बी दोपहर के वक्त, सी शाम के वक्त, डी रात के वक्त। सही जवाब है ए सुबह के वक्त। सवाल नंबर 6। सुबह दोपहर और रात में से अल्लाह ताला को कौन सा वक्त पसंद है? आपके ऑप्शन हैं ए सुबह, बी दोपहर, सी शाम, डी रात का आखिरी पहर। सही जवाब है डी रात का आखिरी पहर। सवाल नंबर 7। वह कौन सा गुनाह है जो नामा अमाल में नहीं लिखा जाता? आपके ऑप्शन हैं ए हसद करना, बी कीना, सी बुग्ज, डी जिसके फौरन बाद तौबा की जाए। सही जवाब है डी जिसके फौरन बाद तौबा की जाए। सवाल नंबर 8। खाना खाने के बाद कौन सा अमल होना अच्छी सेहत की निशानी है? आपके ऑप्शन हैं ए नींद आना, बी पसीना आना, सी छींक आना, डी सर्दी लगना। सही जवाब है ए नींद आना। सवाल नंबर 9। औरत के जिस्म का कौन सा हिस्सा ज़्यादा गुनाह करता है? आपके ऑप्शन हैं ए आँखें, बी जुबान, सी कान, डी हाथ। सही जवाब है बी जुबान। सवाल नंबर 10। दुनिया में सबसे पहले तौबा किस इंसान की हुई थी? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, सी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सही जवाब है ए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल नंबर 11। वो कौन सी औरत है जिसकी तरफ अल्लाह ताला देखना पसंद नहीं करता? आपके ऑप्शन हैं ए ग़ीबत करने वाली, बी बेनमाजी, सी नाशुक्री करने वाली, डी झूठ बोलने वाली।
صحیح جواب ہے سی ناشکری کرنے والی۔ سوال نمبر 12، کون سا گناہ کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے چوری، بی غیبت، سی قتل، ڈی نشہ۔ صحیح جواب ہے سی قتل۔ سوال نمبر 13، حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آنے کے بعد کتنے دن تک بھوکے رہے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے 20 دن، بی 30 دن، سی 40 دن، ڈی 50 دن۔ صحیح جواب ہے سی 40 دن۔ سوال نمبر 14، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو کتنے سال حق کی دعوت دی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے 20 سال، بی 30 سال، سی 33 سال، ڈی 40 سال۔ صحیح جواب ہے ڈی 40 سال۔ سوال نمبر 15، کس نبی کو دنیا کی سب زبانیں آتی تھیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت آدم علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت لوط علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے اے حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال نمبر 16، گھر میں کس جگہ کوڑا رکھنے سے غربت اور مصیبتیں آتی ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں اے کمرے میں، بی باتھ روم میں، سی کچن میں، ڈی دروازے کے ساتھ۔ صحیح جواب ہے اے کمرے میں، کیونکہ کوڑا شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے، اس لیے اگر رہنے کی جگہ کوڑا رکھا جائے تو شیطان انسانی زندگی پر اثر انداز زیادہ ہو سکتا ہے۔ سوال نمبر 17، نماز جنازہ کا حکم قرآن مجید کی کس صورت میں آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے سورہ یاسین، بی سورہ فاتحہ، سی سورہ واقعہ، ڈی سورہ توبہ۔ صحیح جواب ہے ڈی سورہ توبہ۔ ناظرین، آپ کو ان تمام سوالات میں سے کون سا سوال اچھا لگا ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیں، اور یہ معلوماتی تحفہ اپنے دوستوں کو دینے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔